अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना वायरस के वार थम न सके। वबा ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 41 ज़िंदगियों के चिराग उजाड़ दिए, जबकि एक ही दिन में 1050 नए मरीजों की तशख़ीस हुई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर श्रीलंका पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और उनके एजाज़ में तोपों की सलामी भी दी गई। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने परवेज़ रशीद की अपील मुस्तरद करके सेनेट इंतखाबात के लिए नाअहल करार दे दिया। परवेज़ रशीद कहते हैं, मुझे बेबुनियाद इल्ज़ाम पर नाअहल किया गया। मरियम नवाज़ ने परवेज़ रशीद को जमहूरियत की रोशन अलामत का नाम दे दिया। 9 जनवरी की शब पूरा मुल्क अंधेरे में डूबने की वजूहात सामने आ गईं। नेपरा ने मुल्क में बिजली ब्रेकडाउन की इंक्वायरी रिपोर्ट जारी कर दी। ब्रॉडशीट को लेने के देने पड़ गए। बरतानवी फर्म ने शरीफ फैमिली को 20,000 पाउंड अदा कर दिए। वकला की जानिब से रकम की वसूली की तस्दीक। कौमी हीरो मोहम्मद अली सतपारा की याद में शमए रोशन। सिविल सोसाइटी का हुकूमत से पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज़ मोहम्मद अली सतपारा के नाम करने का मुतालबा। PSL 6 में 2 आलमी खिलाड़ियों का सफ़र ख़त्म हो गया। मुलाकात अब आइंदा PSL के निकात पर होगी। दोनों खिलाड़ियों ने नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बैरून मुल्क से कनाडा वापस आने वालों के लिए करंतना महंगा पड़ने लगा। शहरी कहते हैं, हुकूमत होटल चार्जेस की मद में $2,000 का मुतालबा कर रही है। बजट इतना नहीं है कि वो करंतना का खर्च बर्दाश्त कर सकें। कनाडा को इस हफ्ते फाइजर मॉडर्ना से 6,40,000 से जायद वैक्सीन की खुराकें मिलेंगी। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का जायजा। आखिरी मराहिल में कनाडा में वैक्सीन की फराहमी बेहतर करने में मदद मिलेगी। ओंटारियो हुकूमत का पर्सनल सपोर्ट वर्कर्स के लिए $4.1 मिलियन की सरमायाकारी का फैसला। मैं पहले दिन से ही कोविड-19 के सिलसिले में हेल्थ वर्कर्स के साथ हूँ। डॉक्फोर्ड का कहना है कि शहरियों की सेहत की हिफाजत पहली तरजीह है। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी है। मरीजों की मजमूई तादाद 8,49,517 तक जा पहुंची। हलाकतें 21,723 हो गई। टेक्सास में बच्चे की हलाकत। वालिदैन का बिजली कंपनी पर $100 मिलियन हर्जाने का मुकदमा। वालिदैन ने पावर कंपनियों पर मुनाफाखोरी का इल्ज़ाम लगाया है। ट्रंप का मुबैना टैक्स फ्रॉड। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने गोशवारे जारी करने की इजाज़त दे दी। तफसीलात मिलने के बाद मुबैना फ्रॉड से मुतालिक हक़ाइक़ खुलकर सामने आ जाएंगे। व्हाइट हाउस में कोरोना वायरस से मरने वालों की याद में तकरीब। मोमबत्तियां रोशन की गईं और अमरीकी परचम सरनगू रहा। अमरीकी सदर का कहना है कि कोरोना से 5 लाख से ज़ायद शहरियों की अमवात दिलखराश मामला है। अमरीका ने म्यांमार के 2 मजीद जर्नेलों पर पाबंदियां आयद कर दी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि मजीद सख्त इक़दामात भी किए जा सकते हैं। इससे कबल यूरोपीय यूनियन भी म्यांमार के फ़ौजी सरबराहों पर पाबंदियों की मंजूरी दे चुकी है। सलमान खान शादी से मुतालिक क्या सोच रहे हैं? कहते हैं कि अगर मैं मुनासिब वक्त पर शादी कर लेता तो आज तुम्हारी उम्र के पोते पोतियों वाला होता। मुस्तकबिल करीब में शादी का इरादा नहीं रखते। ये अमरीका है, पाकिस्तान नहीं। जहां दिल चाहा वहां गाड़ी खड़ी कर दी। फाद मुस्तफ़ा को अमरीका में गलत कार पार्किंग पर अवामी तनकीद का सामना। गलत पार्किंग करने पर अदाकार को आड़े हाथों लिया। कोरोना वायरस से दुनिया भर में 24,87,000 से ज़्यादा अमवात। केसेस की तादाद 11,23,22,000 से तजावुज़ कर गई। 8,87,55,000 से ज़ायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
कोरोना वायरस से 41 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 12,658 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,73,384 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1050 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,68,348, सिंध में 2,56,445, खैबर पख्तूनख्वा में 71,146, बलोचिस्तान में 18,993, गिलगित बल्तिस्तान में 4,951, इस्लामाबाद में 43,623, जबकि आज़ाद कश्मीर में 9,878 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 87,52,533 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 33,978 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,36,243 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,616 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 41 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 12,658 हो गई। पंजाब में 5,237, सिंध में 4,293, खैबर पख्तूनख्वा में 2,043, इस्लामाबाद में 493, बलोचिस्तान में 199, गिलगित बल्तिस्तान में 102 और आज़ाद कश्मीर में 291 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर आज़म इमरान खान अपने दौरे में श्रीलंका के सदर और अपने हम मनसब से अलहदा मुलाकातें करेंगे, जिसमें तिजारत, सरमायाकारी, सेहत, तालीम, ज़राअत और साइंस और टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ उमूर में दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत होगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मनसब संभालने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान पहले अपने 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर श्रीलंका पहुंच गए। इस मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और उनके एजाज़ में तोपों की सलामी भी दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान के कोलंबो पहुंचने पर उनके श्रीलंकन हम मनसब महिंद्रा राजा पाक्से ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया। कोलंबो एयरपोर्ट पर वज़ीर आज़म के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब भी मुनक्किद की गई, जिसमें दोनों मुल्कों के तराने बजाए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान को कोलंबो पहुंचने पर उनके एजाज़ में तोपों की सलामी भी दी गई। वज़ीर आज़म के दौरे के मौके पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद, मुआविन ख़ुसूसी ज़ुल्फ़ी बुखारी भी उनके हमरा हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान अपने दौरे में श्रीलंका के सदर और अपने हम मनसब से अलहदा मुलाकातें करेंगे, जिसमें तिजारत, सरमायाकारी, सेहत, तालीम, ज़राअत और साइंस और टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ उमूर में दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत होगी और दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ उमूर में मफ़ाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म जॉइंट ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा परवेज़ रशीद की रिटर्निंग ऑफिसर के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी। ट्रिब्यूनल ने भी परवेज़ रशीद को सेनेट इलेक्शन के लिए नाअहल करार दे दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा परवेज़ रशीद की रिटर्निंग ऑफिसर के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी। ट्रिब्यूनल ने भी परवेज़ रशीद को सेनेट इलेक्शन के लिए नाअहल करार दे दिया। परवेज़ रशीद के वकील ने दलाइल में कहा कि परवेज़ रशीद 28 घंटे पैसे लेकर फिरते रहे, किसी ने रकम वसूल नहीं की। इलेक्शन कानून के मुताबिक अगर उम्मीदवार के इल्म में कोई यूटिलिटी बिल वगैरह नहीं है तो वो अदा कर सकता है। अदालत में पंजाब हाउस के कंट्रोलर मौजूद हैं, वाजबात देने के लिए तैयार हैं। ये कैश लेना चाहते हैं तो 1 घंटे के वक्फे तक कैश दे देंगे। परवेज़ रशीद का ज़राए इब्लाग़ क़यामा के नुमाइंदों से गुफ्तगू के दौरान कहना था कि मुझे बेबुनियाद इल्ज़ाम पर नाअहल किया गया, सरकारी कागजात में मुझे नादहंदा जाहिर किया गया। इंसाफ वाले अब दहन और धांधली वाले हो गए। पंजाब हाउस की इंतजामिया इंसाफ वालों की इंतजामिया है। कागजात रुकवाने हों तो कहते हैं परवेज़ रशीद से पैसे लेने हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल की सेनेट की नशिस्त पर कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ परवेज़ रशीद की अपील मुस्तरद करने पर कहा कि परवेज़ रशीद सोच, नज़रिए और जमहूरियत की रोशन अलामत का नाम है। परवेज़ रशीद जमहूरियत के जाबाज सिपाही की हैसियत से कौमी सियासत का सरमाया रहेंगे। नेपरा ने मुल्क में बिजली ब्रेक डाउन की इंक्वायरी रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में ब्लैक आउट की वजह गुद्दू पावर प्लांट और स्विच यार्ड के दरमियान सर्किट की तब्दीली को करार दिया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے ملک میں بجلی بریک ڈاؤن کی انکوائری رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق بلیک آؤٹ گدو پاور پلانٹ اور سوئچ یارڈ کے درمیان سرکٹ کی تبدیلی کے دوران ہوا۔ بریک ڈاؤن سے بڑی ٹرانسمیشن لائنز ٹرپ کر گئیں، شمال اور جنوب میں بجلی کا لوڈ غیر متوازن ہو گیا۔ نیپرا نے گدو پاور پلانٹ انتظامیہ کی غفلت، عملے کی تکنیکی تربیت کی کمی اور NTDC کے بوسیدہ نظام کو بریک ڈاؤن کا ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ 9 جنوری رات 11:40 پر پورا ملک اندھیرے میں ڈوبنے کی وجوہات سامنے آ گئیں۔ نیپرا نے بجلی بریک ڈاؤن کی انکوائری رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق جنوب میں شمال کی نسبت بجلی کی پیداوار زیادہ تھی۔ غیر متوازن پیداوار سے مکمل بریک ڈاؤن کی صورتحال بنی۔ NTDC مجموعی طور پر 22 گھنٹے میں بجلی بحال کرنے میں کامیاب ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق بجلی بحالی پر فوری کام شروع ہوا۔ کچھ پاور پلانٹس کو بحال کرنے میں دیر لگی۔ کے الیکٹرک کے پاور پلانٹس گیس کی کمی کے باعث بند تھے۔ کے الیکٹرک نے بھی ٹپال اور گل احمد پاور پلانٹس کو چلانے کی کوشش کی۔ زیادہ تر پاور پلانٹس 27 گھنٹے کے اندر ٹرانسمیشن لائن سے کنیکٹ ہو گئے۔ پن بجلی کے پاور پلانٹس نے 20 گھنٹے میں پیداوار شروع کی۔ کے الیکٹرک کے پاور پلانٹس کی بجلی 17 گھنٹوں میں بحال ہوئی۔ برطانوی فرم براڈ شیٹ کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ براڈ شیٹ نے شریف فیملی کو 45 لاکھ روپے کی رقم ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اٹیچ کرنے کی درخواست عدالت سے واپس لینے پر لیگل فیس کے اخراجات کی مد میں ادا کر دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانوی فرم کو ادائیگی کرنا پڑ گئی۔ براڈ شیٹ کو تقریباً 45 لاکھ روپے شریف فیملی کو ادا کرنے پڑے ہیں اور براڈ شیٹ کے وکلاء نے رقم کی ادائیگی، جبکہ شریف فیملی کے وکلاء نے رقم وصولی کی تصدیق کی ہے۔ کوئن کونسل کا کہنا ہے کہ براڈ شیٹ نے شریف فیملی کو 20,000 پاؤنڈ ادا کیے ہیں۔ براڈ شیٹ نے شریف فیملی کو رقم ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اٹیچ کرنے کی درخواست عدالت سے واپس لینے پر لیگل فیس کے اخراجات کی مد میں ادا کی ہے۔ دوسری جانب شریف فیملی کا کہنا ہے کہ شریف خاندان کے وکلاء نے براڈ شیٹ کے دیوالیہ ہونے سے گزرنے کے سبب معاملہ جلد نمٹایا۔ خیال رہے کہ سابق صدر پرویز مشرف نے نواز شریف، آصف علی زرداری، بے نظیر بھٹو اور دیگر کی پراپرٹیز کا پتہ چلانے کے لیے 1999 میں اثاثہ جات ریکوری سے متعلق برطانوی فرم براڈ شیٹ کی خدمات حاصل کی تھیں۔ سول سوسائٹی پاکستان کی جانب سے قومی ہیرو محمد علی ستپارہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ان کی یاد میں شمعیں روشن کی گئیں۔ مقررین کا کہنا تھا کہ قوم اپنے ہیرو محمد علی ستپارہ کو کبھی نہیں بھلا پائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا کی دوسری سب سے بلند چوٹی سر کرنے کے دوران فوت ہونے والے پاکستان کے قومی ہیرو محمد علی ستپارہ کی یاد میں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں شمعیں روشن کی گئیں۔ پاکستان یوتھ کونسل فار انٹر فیتھ ہارمونی، ڈائلاگ فار پیس اینڈ ہارمونی، خلیل احمد ویلفیئر ٹرسٹ، پاکستان تحریک شعور اور دیگر NGOs کی جانب سے منعقدہ شمع روشن کی تقریب میں درجنوں خواتین، مردوں اور بچوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین کی جانب سے قومی ہیرو محمد علی ستپارہ کی کاوشوں پر روشنی ڈالی گئی۔ تقریب میں شریک ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈائلاگ فار پیس اینڈ ہارمونی پاکستان زمان باجوہ کا کہنا تھا کہ اس سرگرمی کا مقصد غم کی حالت میں موجود محمد علی ستپارہ کے اہل خانہ سے یکجہتی کرنا ہے۔ محمد علی ستپارہ پوری قوم کا ہیرو تھا۔ پاکستان کی نوجوان نسل اور سول سوسائٹی غم کی اس گھڑی میں متاثرہ خاندان کے ساتھ کھڑی ہے اور ہمارا دنیا کو یہ پیغام ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ اس ایکٹیویٹی کا مقصد یہ ہے کہ جو فیملی ہے ان کی جو اس وقت غم کی حالت میں ہے، تو پاکستان کی یوتھ کی طرف سے اور سول سوسائٹی کی طرف سے ان کو ایک سولیڈرٹی دکھانا اور ان کو یہ دینا کہ بے شک علی ستپارہ آپ کا گیا مگر وہ آپ ہی کا نہیں، وہ پوری قوم کا ہیرو تھا اور پاکستان کی پورے نوجوان اور سول سوسائٹی ان کے ساتھ کھڑے ہوئی ہے۔ شرکا نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز جامع شہادت نوش کرنے والے محمد علی ستپارہ کے نام کیا جائے۔ چیئرمین خلیل احمد ویلفیئر ٹرسٹ سندس مہک کا کہنا تھا کہ ہم سب اسی کاوش سے اکٹھے ہوئے ہیں کہ محمد علی ستپارہ کو ٹریبیوٹ پیش کر سکیں۔ انہوں نے ہمارے لیے ایک مثال قائم کی ہے۔ ہر محب وطن کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے ملک کے لیے کچھ کرے۔ محمد علی ستپارہ نے بھی یہی کیا ہے اور ہم سب بھی اسی کاوش سے اکٹھا ہوئے ہیں کہ ہم ایک ستپارہ کو ایک ٹریبیوٹ پیش کر سکیں۔ ہم ان کے اس مثال پہ بہت زیادہ خوش ہیں۔ ان لوگوں نے ہمارے لیے بہت اچھی ایگزامپل سیٹ کیا ہے تاکہ ہر محب وطن کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے وطن کے لیے کچھ کر کے جائے۔ چیئرمین پاکستان یوتھ کونسل فار انٹر فیتھ ہارمونی آصف خورشید کا کہنا تھا کہ محمد علی ستپارہ نے بہت مشکل حالات میں پاکستانی پرچم کی سربلندی کے لیے قربانی دی ہے۔ پوری قوم ان کی اس قربانی کو تحسین کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ ہمارا یہ ماننا ہے کہ محمد علی ستپارہ نے بہت مشکل حالات میں پاکستان کا پرچم سربلند کرنے کے لیے قربانی دی ہے
اور پوری قوم ان کی اس قربانی کو تحسین کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ پاکستان تحریک شعور کے چیئرمین سجاد احمد مہر نے کہا کہ یہ قوم کبھی اپنے ہیرو کو نہیں بھلا سکے گی۔ شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے، وہ قوم کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ اور یہ ہمارا ایک میسیج ہے ینگسٹرز کے لیے اور نیو ہیروز کے لیے، جتنے بھی لوگ ایفرٹس کر رہے ہیں، کہ یہ قوم کبھی بھی آپ جو بھی ہیرو ہوگا کبھی بھی اس کو بھلائے گی نہیں، بلکہ موت کے بعد بھی اس کو یاد رکھتی ہے۔ اور ویسے بھی میرے خیال سے وہ جو ایک شہید ہیں، اور شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اور انشاءاللہ وہ قوم کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ تقریب میں شامل طالب علم محمد عبدالوہاب نے کہا کہ محمد علی ستپارہ کو پتا تھا کہ شاید وہ اس مشن سے واپس نہ لوٹ سکیں، تاہم اس کے باوجود انہوں نے اپنے خاندان کی پرواہ کیے بغیر ملک کا نام روشن کرنے کا عزم لیے جام شہادت نوش کیا۔ جب وہ K2 کے سر پہاڑوں پہ گئے ہیں، انہوں نے یہ پرواہ نہیں کی کہ پیچھے میری فیملی کا کیا ہوگا۔ ان کو پتا تھا کہ ہو سکتا ہے شاید میں واپس نہ آ سکوں، لیکن انہوں نے اپنے ملک کا نام روشن کرنے کا عزم جو ہے وہ اپنے سینے میں دفن کیا، اور اپنے ملک پاکستان کا جھنڈا لے کے K2 کے سر پہاڑوں میں جو ہے وہ روانہ ہو گئے، اور وہاں پہ انہوں نے جامع شہادت نوش کیا۔ پاکستان سپر لیگ 6 میں شامل 2 بین الاقوامی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں ویسٹ انڈیز کے مایہ ناز بلے باز کرس گیل اور افغانستان کے آل راؤنڈر شاہد خان کا سفر تمام ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے کرس گیل کا پاکستان سپر لیگ 6 میں فی الحال سفر ختم ہو گیا۔ سری لنکا کے خلاف ہوم T20 سیریز کے لیے کرس گیل وطن واپس لوٹ رہے ہیں۔ انہوں نے کوئٹہ کی 2 میچز میں نمائندگی کی۔ پیر کو لاہور قلندرز کے خلاف 40 بالز پر 68 کی اننگز بھی کھیلی۔ سری لنکا سے سیریز ختم ہونے کے بعد ضرورت پڑنے پر دوبارہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کو جوائن کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب لاہور قلندرز کے اسکواڈ میں شامل افغانی آل راؤنڈر زمبابوے کے خلاف سیریز کے لیے UAE روانہ ہو گئے ہیں۔ راشد خان کا بھی PSL 6 میں سفر تمام ہو گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں راشد خان نے کہا ہے کہ بہت جلد PSL کو چھوڑ کر جانا پڑ رہا ہے، لیکن افغانستان ٹیم کے لیے قومی ذمہ داری نبھانا ہے۔ لاہور قلندرز اور پرستاروں کی جانب سے ملنے والی محبت اور بھرپور سپورٹ پر شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ آئندہ سال ملاقات ہوگی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔